सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हम इस वक्त ज़ोहर की नमाज़ अदा करने के बाद जामा मस्जिद कोफा में मौजूद हैं। कोफा की ये जामा मस्जिद है, हसीन व जमील मंज़र है। सहन में बैठे बैरूनी हिस्सा है। पीछे आपको सुनहरा गुंबद नज़र आ रहा है, इस तरफ आपको नीला गुंबद नज़र आ रहा है। पीछे एक सुनहरा मीनार है और इसी के साथ ही एक नीला मीनार भी है। अंदर मेरे बाएं तरफ ये जामा मस्जिद कोफा का वसी व अरीज़ इलाक़ा है कि जो मस्जिद का अंदरूनी हिस्सा है। अब यहाँ क्या क्या ज़ियारात हैं इसको हम सुनते हैं, लेकिन इससे पहले शहर कोफा की तारीख़ पर हम तवज्जो करते हैं। इराक़ की सरज़मीन क़दीम सरज़मीनों में से एक है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विलादत से पहले भी ये इराक़ की सरज़मीन पर यहाँ लोग मौजूद थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की ये मुक़द्दस सरज़मीन रही है। बल्कि एक रिवायत के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जाए विलादत भी इसी जगह है, बाबिल के मकाम पर, जहाँ हम पिछले सालों में ज़ियारत के लिए जा चुके हैं। कोफा भी इसी तरीके से इराक़ का एक बड़ा पुराना और मारूफ शहर है। ये दरियाए फ़ुरात के किनारे आबाद है और ये सूबा नजफ़ में काउंट होता है। नजफ़ अशरफ ये अलग शहर है, सूबा है नजफ़, नजफ़ के सूबे में ये काउंट होता है। और नजफ़ अशरफ से कोई 10 किलोमीटर की दूरी पर ये बगदाद से जुनूब में 170 किलोमीटर है और ये पहले सूरिस्तान था। अमीर मुमिनीन सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में हज़रत साद बिन अबी वक्कास को हुक्म दिया गया कि इसे फ़ौजी छावनी के तौर पर बसाया जाए, यानी कंटोनमेंट का एरिया, गालिबन यही कहते हैं उसको। तो यहाँ ये जो है वो सिलसिला शुरू हुआ और फिर उसके बाद देखते ही देखते ये एक शहर कायम हो गया। फिर हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने इसे इल्म व फ़ज़ल से रोशन किया। ये बड़ी मशहूर शख्सियात में से है और कोफा इल्मी मसाइल के हवाले से उस वक्त बड़ा जाना जाता था। हरमैन शरीफैन ज़ादहुल्लाहु शर्रफ़हा व ताज़ीमहा के बाद ये उलूम का सबसे बड़ा मरकज़ बन गया। फिर जब सैयदना अली अल-मुर्तज़ा, क्योंकि उनकी ये मस्जिद है, अब इनके नाम से मंसूब है, इनकी जाए शहादत भी हम देखेंगे। सैयदना अली अल-मुर्तज़ा के दौरे खिलाफत में ये बाकायदा कैपिटल डिक्लेयर हुआ, शहर इस्लामी मुमलिकत का। और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मुबारक, हज़रत वकी बिन जराह, ये जैसे इल्म फ़ज़ल के पहाड़ थे ना, उनका ताल्लुक़ इसी शहर से है। बाहर दार मौला अली है, जिसको हम आखिर में देखेंगे। जहाँ से हम आए अंदर इंटर हुए, हज़रत अली का घर है। बताया जाता है कि हज़रत अली की तजहीज़, तकफ़ीन, तग़सील के मराहिल उसी जगह हुए। वो आप जब वहाँ जाएंगे तो आप उसको देख सकेंगे। अब यहाँ समझते हैं कि यहाँ कौन कौन सी ज़ियारत है। सबसे पहले ये जिस जामा मस्जिद कोफा में हम बैठे हैं, इसको समझ लें कि ये क्या है। ये जामा मस्जिद कोफा, वैसे तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसे मरकज़ी हैसियत अता की, लेकिन इससे पहले भी ये मस्जिद मौजूद थी और ये भी दुनिया की कदीम मसाजिद में से एक है। और इस मस्जिद की तामीर नौ 17 हिजरी में फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने खिलाफत में हुई। फिर शेर खुदा मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के ज़माने में इस मस्जिद को बाकायदा मरकज़ी हैसियत हासिल हुई और इसी मस्जिद के मिंबर पर आप खिताबात फरमाते थे और इसी मस्जिद शरीफ में आप फ़ैसले भी फरमाया करते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ ज़ोहर की नमाज़ भी बाजमात अदा की है। ये हमारे लिए बड़ी सादत मंदी की बात है। अब आते हैं गुंबद की तरफ। आपको एक बात मैंने बताई थी, याद होगी, कि सुनहरी गुंबद ये अहले बैत अतहार का है और नीला गुंबद अहले बैत अतहार के ग़ुलामों का है। यहाँ दो मज़ारात हैं, हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील और हज़रत काजी हानी बिन उरवा। काजी हानी बिन उरवा मोहब्बत करने वालों में से थे, इमाम मुस्लिम बिन अकील अहले बैत अतहार में से है। तो अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ये सुनहरी गुंबद क्या, जो के नीचे जो मज़ार है वो किन का होगा? अहले बैत की कौन से हस्ती का होगा? इमाम मुस्लिम बिन अकील का है, ठीक है। और ये जो मज़ार है नीला गुंबद, ये काजी हानी बिन उरवा का है। अब इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत की तरफ आते हैं। जब करबलाए मोहल्ला का जो सिलसिला हुआ, उससे पहले कूफियों की तरफ से खतूत इमाम हुसैन की बारगाह में रवाना किए गए कि आप यहाँ आ जाएँ, यहाँ कोई मसला नहीं है। तो उस वक्त इमाम अली मकाम ने सारी सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील को भेजा अपना खलीफा मुकर्रर करके। फिर वहाँ के हालात का जायज़ा लें, तो फिर उसके बाद आपने अपने दोनों बेटों को काजी हानी बिन उरवा के घर पर छोड़ा और ख़ुद जो है वो सारे मामलात की हवाले से मालूमात लेने के लिए आप रवाना हुए। तो फिर इमाम मुस्लिम को भी शहीद कर दिया गया, आपके दोनों शहज़ादों को। ये वाक़या हम सुन चुके हैं वहाँ हज़रत इमाम मुस्लिम के शहज़ादों की बारगाह में कि उनके
ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا گیا. ان کا قیام جو کوفہ میں ہوا نا، تو کوفہ میں قاضی ہانی بن عرفہ ان کے گھر قیام ہوا. ایک شخص تھا مختار بن عبیدہ ثقفی، اس کی قبر بھی انہوں نے یہیں بنائی ہے، لیکن وہاں ہم فاتحہ نہیں پڑھیں گے، اس کی ڈیٹیل میں آپ کو پہلے کر چکا ہوں. حضرت ہادی بن عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو یہاں کے قاضی بھی تھے، فیصلے بھی فرمایا کرتے تھے. آپ یہاں موجود ہیں، آپ کا مزار. آپ ایک طریقے سے قبیلے کے سردار بھی تھے، بزرگ بھی تھے، صاحب اقتدار بھی تھے. تو آپ نے ان بچوں کو اپنے پاس رکھا. جاسوسوں کے ذریعے اطلاع مل گئی کہ امام مسلم بن عقیل کے شہزادے یہاں ہیں، تو بڑی بے دردی کے ساتھ قاضی ہانی بن عروہ کو بھی شہید کر دیا گیا، اور بالآخر اہل بیت اطہار میں سے جو حضرت امام مسلم بن عقیل ہیں ان کو بھی شہید کر دیا گیا. اور بعد میں مختار ثقفی نے مارکہ کربلا میں جتنے بھی لوگ تھے ان سے باقاعدہ بدلہ لیا، ریونج لیا، اور ایک ایک کو چن چن کر مار لیا. لیکن بیچارے کی اس کے نصیب میں بھی اسلام نہیں تھا. مسلمان ہونے کے بعد پھر وہ مرتد ہو گیا، اور اس کی قسمت بھی پھوٹی تھی، اور یہ معاملہ اس کے ساتھ ہوا. تو ہم وہاں فاتحہ خوانی نہیں کرتے. اور بہرحال یہ ایک الگ چیپٹر ہے، اس کے لیے سمجھنے کے لیے ایک بڑا طویل وقت چاہیے. مزار شریف جو قاضی ہانی بن عروہ کا ہے، یہ نیلے گنبد والی عمارت میں ہے، اور آپ کی کنیت ابو یحییٰ ہے. آپ جلیل القدر تابعی ہیں، اشراف کوفہ میں سے ہیں، اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں میں، مصاحبین میں آپ کا شمار ہوتا ہے، اور جنگوں میں مولا علی کے ساتھ رہے، اور تمام معاملات میں معاون خصوصی بھی رہے. اور آپ کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ آپ محب اہل بیت تھے. اور آپ کی محبت اور عقیدے کا اندازہ اس واقعے سے بھی بخوبی لگایا جاتا ہے کہ جب حضرت مسلم بن عقیل مختار کے گھر سے آپ کے گھر منتقل ہوئے تو اس کی خبر ابن زیاد کو ملی، اور اس نے فوج کو حضرت مسلم کی گرفتاری کے لیے آپ کے پاس بھیجا. تو اس وقت آپ نے مہمان کو ان کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا، اور آپ کو گرفتار کر لیا گیا. اس کے باوجود آپ بضد رہے کہ میں مسلم بن عقیل کو کبھی تمہارے حوالے نہیں کروں گا، اور اس وجہ سے آپ کو باندھ کر 500 کوڑوں کی سزا بھی دی گئی، جس کے دوران آپ بے ہوش ہو گئے، اور آخر کار آپ کا سر جو ہے وہ تن سے جدا کر دیا گیا. اور آپ کی شہادت کا جو دن تھا وہ تھی 8 ذوالحجہ کی تاریخ 60 ہجری کو آپ کی شہادت ہوئی، اور جامع مسجد کوفہ میں آپ کا مزار موجود ہے. دیگر جو قریب میں اور زیارات منسوب ہے اس کو بھی سن لیں. یہ جو پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو حوض ہے، کہا یہ جاتا ہے کہ طوفان نوح جب اس کی ابتدا ہوئی تو ابتدا کی یہ نشانی بتائی گئی کہ عورت کے تندور سے جو ہے وہ پانی ابلنا شروع ہوگا، تو حضرت نوح علیہ السلام کو اطلاع ملے گی کہ اب طوفان آنے والا ہے، تو سب کو کشتی میں بٹھا دو. بتایا یہ جاتا ہے کہ اس مقام پر وہ پانی ابلنا شروع ہوا تھا، اور یہاں سے طوفان کے جو ہے وہ ابتدا ہوئی تھی. ایک تو یہ مقام ہے. پھر دیگر مقامات انبیاء کرام میں، جیسے نقشے کا کس نے آپ نے سوال کیا تھا مجھ سے، تو یہ جو نقشہ بنا ہوا ہے نا، یہ بتایا گیا کہ بھائی دیکھو یہاں پہ یہ نشانی ہے. تو یہاں پہ مخصوص ایک آپ کو نظر آئیں گے کتبے سے لگے ہوئے، چھوٹے چھوٹے کتبے لگے ہوئے. یہ دیگر مقامات انبیاء کرام ہیں کہ بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ مختلف انبیاء کرام نے نمازیں ادا کی. تو یہاں مقام ابراہیم، مقام آدم، اس طرح باقاعدہ کتبے لگے ہوئے. اور اسی طریقے سے محراب علی، جس کی ہم زیارت انشاءاللہ ہم اندر جا کر کریں گے جامع مسجد کوفہ میں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نماز پڑھانے کی جگہ، اور وہیں آپ کو شہید کر دیا گیا. اور وہاں ان کا قول بھی لکھا ہوا ہے، بوقت شہادت جب مولا علی نے اپنا ایک نعرہ بلند کیا کہ فزت برب الکعبہ، کہ رب کعبہ کی قسم آج میں کامیاب ہو گیا، تو شہادت کے موقع پر جو جملے ارشاد فرمائے وہ جملے بھی وہاں لکھے ہوئے ہیں، اور اس مقام شہادت کو بھی باقاعدہ محفوظ کیا گیا ہے. تو اس کی زیارت بھی ہم کریں گے. تو وہاں زخمی ہوئے اور وہاں آپ کا شہادت ہوئی. اسی کے ساتھ ایک اور مزار ہے جو گیٹ سے باہر ہے، وہ بھی معتبر روایات سے ثابت نہیں ہے. حضرت علی کی ایک صاحبزادی تھی، حضرت ختیجہ، حضرت علی کی صاحبزادی، وہ حضرت ختیجہ نہیں، حضرت علی کی ایک صاحبزادی تھی حضرت ختیجہ. کہا جاتا ہے کہ یہ ان کا مزار ہے. تو وہاں بھی آپ باہر سے فاتحہ خوانی کیجیے گا، اندر نہیں جائے گا، خواتین کے لیے غالباً خاص ہے. ہم باہر سے فاتحہ خوانی کریں گے، اور پھر اس کے بعد ہم دار علی کی طرف یعنی حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف آ جائیں گے. میں تمار کے حوالے سے میں وہیں ذکر کر چکا ہوں جہاں ہم پہلے جا چکے ہیں. تو یہ کچھ زیارات تھی. اب ہم اپنے طور پر یہاں حاضری دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم دار علی کی طرف آ جائیں گے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حاضری قبول فرمائے. یہیں اجتماعی دعا کر لیتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الاشرف الانبیاء والمرسلین. میں بھی مزار شریف کی طرف رخ کر لیتا ہوں، آپ بھی اس طرف کر لیں، محراب علی بھی اس طرف ہے، تو یہ نسبتیں ہمیں مل جائیں گی. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم. اللہ تیرے نیک بندوں کا واسطہ، شیر خدا کا واسطہ، امیر المؤمنین مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کا واسطہ،
इमाम मुस्लिम बिन अकील रदी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्बानियों का वास्ता, काजी हानी बिन उरवा की मुहब्बे अहल बैत के हवाले से की जाने वाली अल्लाह कोशिशों और सादतों का वास्ता, अल्लाह हम सब का जमा होना कबूल फरमा। अल्लाह इस मुबारक जगह के सदक़े अल्लाह तू हम सब पर अपनी रहमत की नज़र फरमा, हमारे हाल को अच्छा कर दे मौला, हमारे काल को अच्छा कर दे, हमारी दुनिया अच्छी कर दे, हमारी आखिरत अच्छी कर दे, हमारे घर बार में सुख दाखिल फरमा, चैन सुकून तमानी अता फरमा, हमें भी सच्चा पक्का मुहिब अहले बैत बना दे, अल्लाह अकीदे से ना फिरने वाला बना दे, उस अकीदगी पर साबित कदमी अता फरमा, इस्तिकामत अता फरमा। कभी सहाबा कराम की शान में हर्जा सराई हमारी तरफ से ना हो, हमें ऐसा कुव्वत वाला बना दे। कभी अहले बैत अतहार की शान में कभी कोई हतक या गुस्ताखी वाला मामला इशारतन या किनायतन भी ना हो, अल्लाह हमें ऐसा अकीदे में पुख्ता बना दे, बद अकीदगी से बचा ले, अल्लाह बहरा रवर होने से बचा ले, हिदायत से भटकने से बचा ले, राह से मुतज़लज़ल होने से बचा ले, मुतज़ब्ज़ब होने से बचा ले, अल्लाह साबित कदमी अता फरमा, इरादों को मज़ीद पुख्ता फरमा, अल्लाह नबी का परचम बुलंद करते रहने का जज्बा अता फरमा। इस जहाँ में भी खुशियाँ, आखिरत में भी खुशियाँ हम सब गुलामों का मुक़द्दर बना, दोनों जहाँ की भलाइयों और सुरखरुइयों से हमें मालामाल फरमा। अल्लाह इन मुक़द्दस बारगाहों में हाज़िरी का शरफ़ तेरे करम से मुमकिन हुआ है, वाला हमेशा हमें अपने करम के साए में जगह अता फरमा। अल्लाह यहाँ बरसने वाले अनवार और तजल्लियात का वास्ता हमारे घरों को, जाए तिजारत को, ए रब्बे करीम हमारे शहर को नूर अला नूर कर दे। ख़ास दुआ करें, हमने हर मकाम पर मुख्तलिफ दुआएं करने की कोशिश की है, एक ऐसी दुआ है कि जो मेरे ख्याल में इस पूरे सफ़र में नहीं हुई और हम मोहब्बत से और बड़े जज्बे के साथ करते हैं कि मौला हमारे शहर कराची को रोशनी का शहर फिर बना दे, अमन और आश्ती का गहवारा फिर बना दे, हमारे वतन पाकिस्तान को इस्तेहकाम अता फरमा, अंदरूनी बैरूनी साजिशों से ख़तरात से हमारे प्यारे पाक वतन को महफूज फरमा। जो हमारे काफ़िले वाले जिस भी दुआ को लेकर चले, कई तो ऐसे उम्मीद लगा कर आए कि इंशाअल्लाह जाएंगे तो दुआ कबूलियत का मुजदा पा चुकी होगी, मौला हर एक की हर नेक दिली जायज़ तमन्ना मुराद पूरी फरमा दे। अपनी बच्चियों के रिश्तों के मुंतज़िर भी बैठे हैं मौला, ज़ाती घर चाहने वाले भी बैठे हैं, बीमारियों से शिफा की नीयत लगा कर भी बैठे हैं, अल्लाह मकरूज़ भी बैठे हैं, पैसे लोगों ने दबा लिए हैं, अल्लाह पर उम्मीद है कि इनका जायज़ हक़ इन्हें मिल जाएगा। रब्बे करीम बेचैन भी बैठे हैं, अल्लाह घरेलू नाचाकियों का शिकार भी बैठे हैं, अल्लाह अपनी औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हाल भी बैठे हैं, अल्लाह हर एक पर करम फरमा। खास दुआ करें, हमारे अब्दुल रज़ाक साहब ने बड़ी मोहब्बत के साथ और बार बार ये बात कही है कि इनके बच्चे के लिए दुआ करनी है, अल्लाह पाक इनके बच्चे को मुकम्मल सेहत अता फरमा। यहाँ अलम बुलंद करने वालों का वास्ता, यहाँ इस्लाम के लिए आवाज़ बुलंद करने वालों का वास्ता, अल्लाह हमारे मोहतरम भाई के बच्चे को इतनी सेहत दे कि वो खुद बोलना सीख जाए। रब्बे करीम कदम कदम बरकतें रहमतें हमारा, हमारे वालिदैन का, हमारे अहले खाना का, पूरी उम्मत मुस्लिमा का मुकद्दर बना दे। जिन जिन मुरादों के लिए अहबाब ने कहा पेशे खबीर क्या मुझे हाजत खबर की है, अपना शरफ दुआ से है बाकी रहा कबूल, ये जाने उनके हाथ में कुंजी असर की है। वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़ी सय्यिदना मुहम्मद व आलिहि वसहबिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। चंद अशार मनक़बत के भी पढ़ लेते हैं ताकि रिकॉर्डिंग जो हो रही है वो भी शामिल हो जाए, अंदर सिर्फ फातिहा खानी हो सकेगी। दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व नबीना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना। मन कुंतु मौला अली अली, आका ने बोला अली अली, मन कुंतु मौला अली अली, आका ने बोला अली अली। ज़हरा का शोगर अली अली, हसनैन का बाबा अली अली, मैं जिसका मौला अली अली है उसके मौला अली अली, हम सब ने पुकारा अली अली मौला। बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, गुलाम इनका है ज़माना अली हैदर का घराना। किया हर काम उसी की रिज़ा में राज़ी रह कर, खुदा के दीन की खातिर हज़ारों सदमे सह कर। किया हर काम उसी की रिज़ा में राज़ी रह कर, खुदा के दीन की खातिर हजारों सदमे सह कर। करे हर दम शुक्राना अली हैदर का घराना, करे हर दम शुक्राना अली हैदर का घराना,
غلام ان کا ہے زمانہ علی حیدر کا گھرانہ قیادت ہو کہ امامت ولایت ہو کہ طہارت شرافت ہو کہ صداقت سخاوت ہو کہ شجاعت ہر ایک عظمت کا ٹھکانہ علی حیدر کا گھرانہ ہر ایک عظمت کا ٹھکانہ سب کہیے علی حیدر کا گھرانہ غلام ان کا ہے زمانہ علی حیدر کا گھرانہ بڑا محبوب گھرانہ علی حیدر کا گھرانہ کدی ممبر تے کھڑکے کدی میدان تے لڑکے کدی نیزے تے چڑھ کے کدی خطبے پڑھ پڑھ کے اچھا یہ ساری نسلوں کی گویا اس شعر میں نمائندگی ہو رہی ہے کدی ممبر تے لڑکے تو خود مولائے کائنات کی بات ہو رہی ہے کدی میدان تے لڑکے تو امام پاک کی بات ہو رہی ہے کدی نیزے تے چڑھ کے تو امام پاک کی بات نیزے تے چڑھ کے ہو رہی ہے میدان تے لڑ کے امام پاک کے ساتھیوں کی بات ہو رہی ہے اور پھر جب امام زین العابدین نے دمشق کی جامع مسجد میں خطبہ دیا تو کہتے ہیں کہ کدی نیزے تے چڑھ کے اور کدی خطبے پڑھ پڑھ کے سکھاوے دین بچانا علی حیدر کا گھرانہ سکھاوے دین بچانا علی حیدر کا گھرانہ من کنت مولا علی علی آقا نے بولا علی علی میں جس کا مولا علی علی ہے اس کے مولا علی علی زغرا کا شوہر علی علی حسنین کا بابا علی علی ہم سب نے پکارا علی علی مولا بڑا محبوب گھرانہ علی حیدر کا گھرانہ غلام ان کا ہے زمانہ علی حیدر کا گھرانہ پڑھیے لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد محمد رسول اللہ رسول صلی اللہ اللہ علیہ وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین